आप मेरे बिठा दी जीरी का के भाव था हमारे टाइम में के भाव है फिर कहाँ जाएगा किसान और कट्टे का वजन कितना था आज के है वजन भी घटा दिया रेट बढ़ा दिया वजन घटा दिया तो ये स्थिति इसी प्रकार से क्या नतीजा हुआ किसान कर्जे में डूब गया। कोई किसान ऐसा नहीं है जो कर्जे में ना डूब रहे हो। दूसरा उसके पास गरीब आदमी है शेड्यूल कास्ट है दलित है इनका क्या था भाई 100-100 गज के प्लॉट हमने 3,82,000 दिए औरतों को मिलके कुछ रह गए थे मेरी स्कीम चलती तो सबको मिलते इनमें एक किसी को दिया तो पूरे हरियाणा में काम का नाम आदमी का नाम था बल्कि जो गरीब आदमी के लिए उनके बच्चों के लिए मैं वजीफा की स्कीम शुरू करी थी उसमें भी घोटाला करके हरियाणा पहला प्रदेश था जो शेड्यूल कास्ट के गांव बच्चों की हमने वजीफा शुरू किया पहली जमात से और दाल रोटी की स्कीम बनाई मैंने वो दाल में भी खरीद में घटे घोटाला कर दिया बंदे कर दिए स्कीम अरे चीनी 2 किलो दिया करते अरुणाचल में 3-3.5 साल तक तो देनी घटा के 1 किलो कर दी मतलब हर बार हर चीज किसान को गरीब आदमी को बांट दी महंगाई कहां से कहां पहुंच गई हर बात परेशान है मेरे बहुत सारे सरकारी कर्मचारी है यहाँ पर इनसे वायदा था कि पंजाब का वेतन समान देंगे हम वो तो क्या दूर तो HRA है 7th pay कमीशन में 6,000 करोड़ वो नहीं देते तो हर वर्ग देख लो आप इसी तरह व्यापारियों का हाल है कोई वर्ग नहीं कानून व्यवस्था देख लो जैसे भाई साहब चंडीगढ़ कह रहे थे बदमाश अब गुंडिया की भाई मौत हो रही है कितने डाका मार रहे हैं कितने लूट रहे हैं कितने बलात्कार कर रहे हैं चीन के तो रोज के होते हैं हरियाणा में एवरेज कोई लोग नहीं है कंपनियां नहीं चला के जो सरकार को ये बिना सरकार के कब तक चलेगी तो ये आपके सामने अब सवाल आता है भाई ये पूछेंगे आप भी पूछोगे भाई कांग्रेस की सरकार आ गई या तेरी सरकार आ गई तो क्या करेगा यही बात है ना इनने तो कुछ करा नहीं तो भाई एक बात सुन लो जो मैं कहता हूं वो करता हूं मैंने कहा था 1600 करोड़ की जिंदगी माफ करें करें गरीब आदमी वो जवाब दिया किसान के कर्जे माफ करें पिछली बात तो जो मैं कहता हूं ये आज कह के जा रहा हूं जो कहूंगा वो हम करेंगे भाई अगर हमारी सरकार बनी आपके आशीर्वाद से देखो तो कोई बात नहीं तो अपना प्रधान जी कह रहा था ओम प्रकाश क्योंकि हम पीछे ही से मजबूती से खड़े हैं आगे मेरा काम है तो एक बात बता दे प्रधान जी जब से मेरे पीछे तब खड़े हो कदे कर लागन लिखा नहीं तो तुम मेरे साथ खड़े रहो कर नहीं लागन होता तो पहला भी कह रहे थे ना जब पहला भी कह रहे थे जब आशीर्वाद दिया तुमने भाई हम तो तेरी साथ हाँ पर फलाना आदमी है बोलता भी नहीं लागू कड़े गए वो आदमी बस मेरी ताकत तुम हो तुम ताकत लगाओ तो कोई मैंने किसी परवानी में किसी का फूका नहीं बता देता सारे काम सारे काम लेकिन मैं बता रहा था हमारी सरकार बनेगी तो सबसे पहला काम भाई सरकार बनते ही 24 घंटे के अंदर अंदर किसान का गरीब आदमी का जो भूमिहीन है दलित है गरीब आदमी है उनका भाई 24 घंटे के अंदर कर्जा माफ करो और ये दूसरा काम जो हमारे बुजुर्ग हैं जो 5 साल से इनकी भरान माटी कर रखी है करते टाइम पर पेंशन देते नहीं कोई बुजुर्ग बीमार हो जा खाट में हो तो खाट बैंक में जानी पड़े वो पेंशन लेने मैं मेरे समय में खाट पर दिवाया करता ना घर पर आती थी पेंशन तो भाई खाट पर दिवाऊंगा पेंशन और पेंशन कितनी इनने क्या वादा किया था वो तो पूरा करा नहीं
پھر 200 سال کے بڑھاتے رہے جو کہ بکری بھی گل کرتی ہو. جو کام نہیں کریں گے بھائی, سرکار بنتے ہی اسی دن مہینے سے میں اپنے بزرگ کی پینشن 5100 روپے گھٹے گی اور 1 لاکھ روپے گھٹی آئے گی, گھر میں 10,000 روپے آئیں گے جائیں گے, اور عمر بھی کم کروں گا. مطلب میرا اب تو میرا 60 سال کے ہیں, اچھا 58 سال میں سرکاری آدمی ریٹائر ہو جائے تو ان کو نہیں, ان کو بھی 58 سال کی ملے گی. اور مہیلا ہماری بہن بیٹیاں سارا گھر کا بوجھ ان کے ہوتا ہے, یہ جلدی بوڑھی ہو گئے تو ان کی 55 سال میں کرائیں 55 سال کی عمر میں. اور جو غریب پریوار ہے جن کی مہیلا چولہا چوکی چلاتی ہے وہ کارڈ دیکھے جائیں, جو غریبی ہے بی پی ایل ہے, بی پی ایل کارڈ جو دھاندلی کری وہ بھی ٹھیک کرائیں گے, انہیں دھاندلی بازی بہت کری ہے. تو ان کا بھائی مہیلا کے نام سے ہر مہینے 2000 روپے سیدھا مہیلا کے نام آ ہوا تھا, جو چکا چولہا خرچ کے نام سے. اور شیڈول کاسٹ کے جو 100 گز کے پلاٹ انہیں بند کر دی اسکیم, اور پھر چالو کرائیں گے تو جس گاؤں میں زمین نہیں ہے وہاں ایکوائر کر کے جائیں گے, سب کو 100 گز کا دیں گے جس کا. اور جو انہوں نے اسکیم میں جو شیڈول کاسٹ کے بچوں کے اسکیم میں گڑبڑ کری ہے نا, تو ہماری سرکار بنے گی تو بھائی جو شیڈول کاسٹ کے بچے ہیں پہلی جماعت سے لے کر 12ویں جماعت تک ان کو 10,000 روپے سال کا وظیفہ دیں گے, اور 12ویں سے اوپر 15,000 روپے دیں گے تاکہ غریب آدمی پر بوجھ نہ پڑے. باقی سب سے بڑی سمسیا دیکھو میں بتا رہا تھا کہ ہریانے کو پرتی ویکتی آئے پرتی ویکتی نویش میں نمبر 1 چھوڑ کے گیا, اب تو 9ویں نمبر پہ آ گیا, لیکن نمبر 1 پہ بھی آیا. کس چیز میں آیا نمبر 1 پہ؟ ایک تو اپرادھ میں جتنے ڈاکے قتل یہاں ہو رہے ہیں اور کہیں نہیں ہو رہے, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ تو سرکاری رجسٹر سرکاری آنکڑے کہہ رہے ہیں. دوسرا نمبر 1 آ گیا کس چیز میں؟ بے روزگاری میں. در ناپی جاتی ہے تو ہمارے 2012 میں 2.8% تھا, آج وہ بڑھ کر 10 گنا بڑھ گیا, وہ 28.7% ہو گیا. اور یہ میرا آنکڑا نہیں ہے, پورے سروے کا آنکڑا ہے. آج بے روزگاری کے آنکڑے میں سب سے پہلا نمبر پورے دیش میں ہریانہ. آپ دیکھیں پرتیکش کو پرمان کی ضرورت نہیں ہوتی, ارے 1000 کروڑ روپے لگا کے ہم نے آئی ایم ٹی روہتک بنایا تھا, وہ کیوں بنایا تھا بھائی؟ وہ یہاں کارخانے لے کے آئیں گے, ہمارے بچوں کو نوکری ملے گی, جو نہیں پڑھا ہوا اس کو بھی ملے گی. آج 5 سال سے کوئی نیا کارخانہ آیا ہے, جو لاگ رہے تھے وہ بھی بند ہو, پھر کیسے ہوگا؟ تو اب کیا ہوگا؟ بے روزگار یہ بتا دوں میں, یہ جو انہیں بڑا تماشا کرا ہے, نوکریاں بیچی ہیں انہیں, سب نے پتا ہے, پیپر لیک کرائے, جب ہی ان کا کمیشن کا چیئرمین سسپینڈ ہوا اور وہ ان کے امپلائی بھیتر گئے جو نقد دیتے پکڑے گئے. اب کیا کرا ہے الیکشن کے بعد؟ نظیر نے کہا کہ بھائی ہم نے 18,000 لگائے ہیں جن کا انٹرویو نہیں لیا. کون لگائے بھائی؟ وہ جو ہمارے بچے انجینئر تھے, ایم اے تھے, ایم کام تھے, ایم بی اے تھے, ان کو کیا لگایا بھائی؟ میں بلانی گیا تھا وہاں میٹنگ تھی ریسٹ ہاؤس میں, 4-5 آدمی آئے میرے پاس, بس بڑا انرتھ ہو رہا ہے. میں نے بولا کیا ہو گیا؟ بس ہم آئے تھے, ہم نے کہا پانی پلاؤ, اس پانی پلانے کے لیے ایک ایم اے بیٹی ہے ہماری, وہ ان کے لیے پانی لے کر آئی, ان کو لگا رکھی ہمارے شخص میں, انہیں پتا لگا بھائی یہ بیٹی ہماری ایم اے ہے اور پانی پہ ہاتھ جوڑ کھڑے ہوئے, بیٹی پانی رہے گی آپ پہ لے لیں گے, ایسا پاپ اپنے اتنا مطلب بدہ مذاق کیا ان کے ساتھ, دورہ نقصان کیا. ایک تو جو لگنے چاہیے تھے, جو غریب تھے یا 10ویں 12ویں سے زیادہ نہیں پڑھ سکے تھے, ان کی جگہ تھی, وہ ان کو لگنا چاہیے تھا. ارے بھائی اگر انجینئرنگ کرا کر 84 لگانا ہو لگنا ہو تو کون سا ماں باپ اپنے پیٹ کاٹ کر اپنے بچے کو انجینئر بنائے گا؟ اور جو لگے وہ کون؟ وہ بھائی آدھے لاگے وہ اپمانت ہوئے,
मैं इंजीनियर होकर मेरे को तो बड़ा सीधा आदमी आधे से ज्यादा ने ज्वाइन नहीं किया। ये आप देख लो, पढ़े लिखाना जन नंबर आया बिजली बोर्ड में देखा, जहां पढ़े लिखे को लगना था हमारे बच्चों को, वहां 80 में से 2 हरियाणा के 78 बार के, ये तो रिकॉर्ड में आ गया। उससे पहले हजारों और ला दिए, ये तमाशा किया, तो 80 में से 2, तो ये स्थिति है।